बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे जनाब हबीब अकरम साहब भी। चीनी के मामले पर बात करनी है, इसलिए हबीब साहब को भी ज़हमत हमने दे रखी है। बहरहाल शामी साहब, आज प्रोग्राम का आगाज़ हम करें। वफाकी काबीना में एक और बड़ी तब्दीली मतवक्के है और वो जनाब शौकत तरीन साहब का नाम लिया जा रहा है कि वो हफीज़ शेख साहब को रिप्लेस करेंगे। मुआवने ख़ुसूसी या मुशीर ख़ज़ाना या वज़ीर ख़ज़ाना भी उन्हें लगाया जा सकता है। तो ताज़ा ख़बर तो ये है। उसके बाद सबसे अहम पेशरफ्त ये है कि खैर सगाली के पैगामात तो गए, पाकिस्तान की जानिब से जवाबी ख़त के तौर पर भारत में और भारतीय वज़ीरात में ख़त आया। फिर वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी जो हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस में शरीक हैं, वहाँ उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मुस्बत इशारे भारत से मिले हैं। लेकिन ये खैर सगाली के जज्बात के बाद अब अमली इक़दामात भी देखने को हमें मिल रहे हैं कि पाकिस्तान ने चीनी और कॉटन दरामद करने का फ़ैसला किया है भारत से। ये क्यों ज़रूरी था? इससे क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा? गवर्नमेंट का जो अपना नैरेटिव था, बयानिया था, उसको किस हद तक नुकसान पहुँचेगा? और फिर चीनी का जो मामला पाकिस्तान में है, ये बहरान है, शॉर्टेज है, महंगाई है, चीनी का एक सर्कल है प्रोडक्शन से ले कर के दुकानदार तक और एक सारिफ तक पहुंचने के लिए वो सर्कल टूटा है पिछले 10 रोज़ से। वो क्यों टूटा है? हमारी मजमूई पैदावार है कितनी और खपत कितनी है? दरामद कब और क्यों ज़रूरी होती है? इन तमाम अहम मौज़ूआत पर तफसील से बात करेंगे। ये हैं सर आज के मौज़ूआत। सबसे पहले शौकत तरीन साहब। देखिए, शौकत तरीन साहब जो हैं वो पाकिस्तान के उन चंद मुमताज़ लोगों में से हैं जो बैंकिंग इंडस्ट्री में जिनका बड़ा तजर्बा है। हाँ जी, सिटी बैंक के फाइनेंस में तजर्बा है। और शौकत तरीन और शौकत अजीज़ दो बड़े नाम थे एक ज़माने में और पाकिस्तानी उन पर फ़ख्र करते थे। दोनों सिटी बैंक में रहे। और शौकत तरीन साहब पाकिस्तान तशरीफ़ लाए तो इनको हबीब बैंक का सरबराह बनाया गया। उस वक्त ये बैंक खसारे में थे, जो कौम आए गए बैंक थे। ये शायद नवाज शरीफ साहब का दौर था अव्वलीन, और इन्होंने उसको हबीब बैंक को उसके जवाल को रोका, उसकी बुक्स को सीधा किया, उसका चेहरा जो है उसको उजला किया, अब ये सुर्खी पाउडर लगाया, अब सुर्खी पाउडर लगा और उसको प्राइवेटाइज किया गया फिर। और एक आज वो एक बड़े बैंक के तौर पर जो पैसा कमा भी रहा है और कौमी खजाने में वो तो एक बैंक जमा भी करा रहा है। ये एक मुल्क का मामला है जिसको मुआशी बहरान दरपेश है। आसिफ अली जरदारी साहब के दौर में भी यानी शायद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की वजारत में ये वज़ीर ख़जाना हुए या मुशीर ख़जाना हुए। अब उस वक्त ये जो अब आपका NFC अवार्ड है जिसमें सूबों का हिस्सा ज़्यादा किया गया, ये उन्हीं के दौर में ऐसा हुआ। और जो पंजाब की हुकूमत भी, क्योंकि मुस्लिम लीग नून की और पीपल्स पार्टी की हुकूमत, वो सूबों का शेयर ज़्यादा करना चाहती थी, तो वफाक के वसाइल कम हो गए, सूबों के ज़्यादा हो गए। और फिर जो आपका NFC अवार्ड आया वो आज तक हम उसको याद करते हैं, उस पर तनकीद भी होती है। और फिर 18वीं तरमीम भी उसी दौर की है, लेकिन 18वीं तरमीम के बाद ये जो अवार्ड आया था उसने फिर वफाकी हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा की, जिसका अक्सर जिक्र भी करती है सरकार। तो शौकत तरीन जो है वैसे पाकिस्तान के बड़े बेदार मग़ज़ यानी माहिरीन मुआशियात में से हैं, और अगर निगाह इंतखाब उन पर जाकर ठहरती है तो मेरा ख्याल है एक उसका खैर मकदम ही किया जाएगा। वो कर दिया ना। लेकिन असल बात तो ये है, मेरी गुजारिश है 2.5 सालों में चौथे ये खजाने को संभालने वाले शख्स होंगे। मेरे भाई जो है ना, बच्चे, मेरे अजीज भतीजे, बल्कि मेरे भतीजे जो हैं हमाद अजहर, अच्छा जो हमारे मियाँ मोहम्मद अजहर साहब के बेटे हैं, आज उनकी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस, मुझे बड़े अजीज हैं। आज उन्होंने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, ECC की मीटिंग प्रिजाइड किया है, बड़े जनाब एतमाद के साथ उन्होंने कुछ फैसले किए। लेकिन अगर आप ये चंद रोज़ में वजारत उनसे तब्दील होनी थी तो फिर उनको इस पे मुतमक्कन करने की क्या ज़रूरत थी? वो तो निज़ाम हो गए सक्का। ये भी तो हो सकता है ना कि वो वज़ीर ख़ज़ाना रहें, वो चमड़े के सिक्के चला के चला गया। नहीं, ये भी एक कभी इम्कान है कि वो वज़ीर ख़ज़ाना रहें, लेकिन मुशीर ख़ज़ाना या मुआवने ख़ुसूसी बराए ख़ज़ाना शौकत तरीन साहब, अगर वो वज़ीर ख़ज़ाना होंगे, शौकत तरीन मुशीर ख़ज़ाना होंगे, एक न्याम होगा, 2 तलवारें होंगी, एक मुर्गी होगी,
دو ملا ہوں گے. آخری گزارش سنیں پھر میں نے وہ چینی والا موضوع تفصیل سے زیر بحث لے کے آنا ہے. دو ملاؤں میں مرغی حرام, عرض یہ کر رہا ہوں, آپ کہہ لیجئے یا ایک نیام میں دو تلواریں ہوں گی, آپس میں کٹ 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 چلتی رہیں گی. شوکت ترین کا تجربہ بہت وسیع ہے, ان کی نظر بڑی وسیع ہے, ان کی ایک عمر گزری ہے. ٹھیک ہے سر, بین الاقوامی اداروں میں ہم مادھر میں جوش و جذبہ ہے کام کرنے کی, دونوں قابل احترام بڑی صلاحیت ہے. اور بڑے جانے پی ٹی آئی کے ایک پرانے کارکن, یہی نکتہ ہے. اب گزارش آخری سن لیں سر. بالکل ٹھیک ہے, ان دونوں کی جو صلاحیتیں اپنی جگہ ہیں, لیکن 2.5 سالوں میں چوتھا شخص ہوگا جو وزارت خزانہ چلائے گا. 2.5 سالوں میں یعنی آپ کو وزیر خزانہ نہیں مل سکتا. وہ تو اگر آپ نے دونوں ہی ہوں گے ایک تو پھر باری باری چلائیں گے, ایک بات. اور یا دن کو وہ چلائیں گے اور رات کو وہ چلائیں گے. دوسری بات یہ کہ وہ جو عمران خان صاحب کہا کرتے تھے ان کی ایک ٹیم ہے 200 افراد کی, کمپیٹنٹ لوگوں کی, جب وہ ٹیم لانچ کریں گے تو دنیا حیران ہو جائے گی. یہ کیا ٹیم ممبر تھے شوکت ترین صاحب یا حفیظ شیخ صاحب؟ یہ چلائیں گے یا چلائیں گے, دیکھیں بات یہ ٹیم ممبر تھے یا نہیں تھے. اب ان سے رابطہ تو بڑا پرانا ہے, وہ ٹاسک فورس میں بھی کام کر رہے ہیں. کسی زمانے میں ان سے رابطہ کیا گیا, تب نہیں مانے تھے وہ, اب مان گئے. اور اب اگر وہ مان گئے ہیں تو کچھ سوچ کر ہی مانے ہوں گے. آج ہیں سر, اب چینی پہ آ جاتے ہیں. ہم تو دیکھیں گے نا دونوں کے جوہر جب کھلیں گے, ہمارے بھتیجے کے بھی اور ہمارے بھائی کے بھی, تو پھر دیکھیں گے. چلو دیکھ لیتے ہیں. اچھا سر, اہم پیش رفت یہ ہے کہ پاکستان بھارت سے چینی اور کاٹن درآمد کرنے جا رہا ہے. آج حماد اظہر صاحب نے بحیثیت وزیر خزانہ اس کا اعلان بھی کیا. پہلے وہ بیان دیکھیے. ای سی سی میں ہم نے گندم کی جو منیمم سپورٹ پرائس ہے وہ 1800 روپے پہ فکس کرنے کا فیصلہ. چینی کی قیمت پاکستان سے کافی کم ہے, تو اس لیے ہم نے انڈیا سے چینی کی تجارت جو ہے وہ کھولنے کا فیصلہ کیا ہے. 5 لاکھ ٹن کی حد تک پرائیویٹ سیکٹر کے لیے. ہماری مجموعی پیداوار 55 سے 60 لاکھ ٹن ہے, تاکہ یہاں پہ بھی ہماری سپلائی پوزیشن جو ہے وہ بہتر ہوئے. جو ایک معمولی سی شارٹیج ہے اس سال وہ پوری بھی ہو جائے اور قیمتوں میں بھی اضافہ ہو. اس کا براہ راست فائدہ پاکستان کے غریب عوام کو پہنچے گا. کاٹن کی امپورٹ کو بھی انڈیا سے کھولیں گے جون کے اینڈ تک. لیکن اس فیصلے پر احسن اقبال صاحب کا بھی رد عمل بڑا اہم ہے, وہ بھی دیکھیے. میں جاننا چاہتا ہوں کہ اب یکا یک بھارت سے کپاس اور اناج درآمد کرنے کی سمریاں ہوائی رفتار سے چل پڑی ہیں, ہواؤں نے رخ بدل لیا ہے, تو کیا بھارت نے آرٹیکل 370 میں جو ترمیم کر کے کشمیر کو اینیکس کیا تھا وہ قدم واپس لے لیا ہے؟ کیا بھارت نے کوئی ایسا کنسیشن دیا ہے جس کے عوض ایک دم آرٹیکل 371 کا 370 کا جب خاتمہ ہوا اور کشمیر کی نیم خود مختارانہ حیثیت جب غصب کی بھارت نے, تو اس کے بعد پاکستان کی حکومت نے سخت رد عمل کا مظاہرہ کیا, جو کرنا بھی چاہیے تھا. تجارت بھارت کے ساتھ منقطع کر دی گئی. 19 ماہ گزر چکے ہیں تجارت منقطع ہوئے. اسی معاملے پر عمران خان صاحب کیا کہا کرتے تھے, وہ بھی دیکھیے. Mr. Narendra Modi is a life member of RSS. RSS was an organization that was inspired by Adolf Hitler and Mussolini, came about in 1925. This RSS believed in the ethnic cleansing of Muslims from India that made Narendra Modi in 2002 do a pogrom against Muslims in Gujarat when he was the chief minister. I asked myself this question, and my belief is, La ilaha illallah, there is no God but one. And we will fight. And when a nuclear armed country fights to the end, it will have consequences far beyond the borders. It will have consequences for the world, which is why I repeat I'm here. اس کے علاوہ بھی کئی بیانات ان کے رہے, لیکن اب یہ 5 ارب ٹن جو ہے 5 لاکھ ٹن چینی یہ درآمد کی جائے گی بھارت سے. شامی صاحب, ایک تقابلی جائزہ ہے مختصر. حبیب صاحب, آپ کو بھی سر پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. کچھ دیر بعد ہمیں شوگر مل ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری حسن اقبال صاحب بھی جوائن کریں گے. سر, 55 سے 60 لاکھ ٹن چینی کی ضرورت ہے سالانہ پاکستان کو, اور اس برس 56.5 لاکھ ٹن پروڈیوس کی گئی ہے پاکستان میں. پچھلے برس 51.5 لاکھ ٹن کھپت ہوئی تھی. 5 سے 6 لاکھ ٹن زائد چینی ہمارے پاس موجود تھی. ایوریج پچھلے 5 برسوں کی 50 سے 53 لاکھ ٹن کی کھپت ہمیں رہتی ہے. تو جب چینی بن رہی ہے ضرورت کے مطابق, تو درآمد ہم کیوں کر رہے ہیں؟ شامی صاحب اور حبیب صاحب. پہلے شامی صاحب. نہیں, چینی ضرورت کے مطابق تو بن رہی, لیکن میرا خیال ہے کہ چینی کی شارٹیج ہے اور اس کی قیمت کیونکہ حکومت کنٹرول نہیں کر پا رہی, تو اس لیے وہ اس کو درآمد کرتی ہے. ابھی تو انڈیا سے درآمد ہو رہی نا, اس سے پہلے دوسرے ملکوں سے درآمد ہو چکی ہے.
तो अब क्योंकि बाहर कीमतें ज़्यादा हैं और पाकिस्तान में कम है, तो अब उन्होंने कहा कि इंडिया से अगर हम चीनी दरामद करेंगे तो जल्द पहुंच भी जाएगी और उसकी कीमत भी कम होगी, क्योंकि इंडिया की चीनी की कीमत कम है। मगर ये भी मुझे मालूम हुआ है कि इंडिया शायद सब्सिडी भी देता है अपने एक्सपोर्टर्स को, तो गोया जो उसके एक्सपोर्टर्स जब चीनी एक्सपोर्ट करेंगे तो वो एक सब्सिडाइज करेंगे, और फिर हुकूमत यहाँ जो सेल्स टैक्स है वो भी उस पर मुआफ़ कर रही है, तब कीमत जो है वो उसका तकाबुल हो सकेगा। तो अगर ये पापड़ बेल रही है हुकूमत, तो उससे बेहतर होता कि शुगर मिल एसोसिएशन वालों के साथ बैठ जाते और शुगर, देखिए गन्ने की कीमत हुकूमत मुकर्रर करती है, शुगर की कीमत मुकर्रर नहीं करती और शोर मचाती है। और इतने यानी 2-3 साल जो गुजरे हैं उसमें इतना हंगामा, इतना शोर, FIA, फिर कमीशन, फिर पता नहीं क्या क्या के हंगामे, खबरें, मुकदमे, नोटिस, आपने जीना हराम कर दिया है और शुगर आपसे काबू नहीं आ रही, वो बढ़ती चली जा रही है। 96 रुपए से 105, 107 रुपए तक पहुंची है। अब आपने सप्लाई चेन की तरफ आप तवज्जो नहीं दे रहे, और फिर उसके बाद लोगों को पकड़ रहे हैं। अच्छा, ये तो डीलर्स को पकड़ रहे हैं। मैं इसको आगे बढ़ाता हूँ, हबीब साहब के पास आता हूँ, लेकिन वो बात अधूरी रहेगी। जो भारत से दरामद करने का फैसला है, 19 माह बाद तिजारत जो मुनक़ता थी उसे बहाल किया है। कश्मीर अपनी जगह, PTI हुकूमत के तमाम सियासी जमातों के दावे अपनी जगह। यही अगर गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी की नून लीग की आज होती तो PTI फिर क्या करती? PTI इस वक्त स्यापा कर रही होती, धरने दे रही होती, तकरीरें कर रही होती, पुतले जला रही होती और जीना हराम कर चुकी होती हुकूमत का। ठीक, लेकिन ये है, मैं जाती दिखा एक अनपॉपुलर डिसीजन है, लेकिन मैं जाती तौर पर मेरी राय अगर ये समझे तो मैं समझता हूं कि ये जो हम बगैर सोचे समझे जो तजारत बंद करते हैं और बगैर सोचे समझे फिर शुरू कर देते हैं, हमें इस रवैये पर नजरसानी करनी चाहिए और सियासत को और तजारत को अलग अलग रखना चाहिए। इससे हमारे हाथ कुछ नहीं आएगा। हबीब साहब, जब देखिए मैं छोटी सी बात करूं, इंडिया से जो हम तजारत कर रहे थे ना, वो जो बैलेंस ऑफ ट्रेड हमारे हक में नहीं था। जाहिर बात है, इंपोर्ट ज्यादा कर रहे थे, एक्सपोर्ट तो कुछ भी नहीं कर रहे थे, एक्सपोर्ट कम कर रहे थे। और उसके बाद फिर हमने क्या किया, वो जफर मिर्जा था, चंद दवाइयां इंपोर्ट करने की इजाजत मिल गई, उनको बेचारों को छुट्टी उनकी हो गई। वहां से सॉल्ट ही नहीं आ रहा, वहां पे कई दवाइयां नहीं बन रही, यहाँ पे साल्ट नहीं आते, केमिकल्स नहीं आते, आपको नुकसान होता है। अभी आप कॉटन बाहर से मंगवाते हैं, उस पे किराया भी ज्यादा पड़ता है। हालांकि कभी हम खुद कफील थे कॉटन में। नहीं, वो तो अलग रोना है ना। अच्छा, चले। असल बात यह है कि जब जिस तेज रफ्तारी से आप सरहद पार से ये अशिया मंगवा सकते हैं, एक जमाने में तो आप सब्जी जो थी वो भी मंगवाया करते थे ताकि सब्जी महंगी ना हो, आलू, प्याज, अदरक। मगर ये जो बेतदबीरियां हैं हमारी, उनका कोई एक मामला हो तो बयान किया जाए। अब जो उन्होंने फैसला किया है, ज़ाहिर है उस पर तनकीद भी होगी, लफ्ज़ भी लोग लेंगे। अभी हबीब साहब आप ये फरमाइएगा, क्योंकि ये चीनी का जो मामला है, कीमतों में इजाफा, चीनी का बहरान, पैदावार ज़रूरत से ज़्यादा, एक्सपोर्ट नहीं हो पाती, इंपोर्ट भी करना होती है। यहाँ मार्केट की बात करें तो मैंने पहले भी अर्ज़ किया, 95-96 से 105-6-7 रुपये फ़ी किलो तक कीमत जा पहुँची। 10 रोज़ से सर्कल टूटा हुआ है। ये जो चेन सर्कल है, ये होता क्या है और ये क्यों टूटा है, और उसके टूटने से असरात क्या मुरतब हुए मेरे लिए एक सारिफ के तौर पर? जामी साहब, जो भी कोई भी कमोडिटी हो उसके अंदर 3-4 प्लेयर होते हैं, और अगर हम पर्टिकुलरली शुगर की बात कर लें और शुगर मिल से शुरू करें इसको, तो शुगर मिल से ये चीनी आमतौर पर उठाते हैं डीलर्स या ब्रोकर्स जो, और उसके बाद वहाँ से फिर सब डीलर्स के पास जाती है। जो सब डीलर्स हैं ये हर शहर में होते हैं, हर मंडी में होते हैं, 10-12 की तादाद में, डिपेंडिंग ऑन द साइज़ ऑफ द मंडी और फिर जो भी डिस्ट्रिक्ट या शहर की आबादी हो। और उसके बाद फिर ये चीनी जाती है दुकानदार के पास। तो ये है इसकी सप्लाई चेन। और अगर हम इस पे मुनाफे की शरह देखें तो सारे लोग, यानी 20-25 पैसे डीलर कमाता है और 20-25 पैसे सब डीलर कमाता है, और 1 से 2 रुपये या 3 रुपये तक दुकानदार कमाता है, क्योंकि उसने पैकिंग भी करनी है, लिफाफा भी देना है और उसने तोल के भी देनी है, उसका काम बढ़ जाता है, तो वहाँ पे थोड़ा प्रॉफिट ज़्यादा हो जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि कौन सी मंडी, कौन सी चीज़ को आपने रोका है। तो दरअसल जो सबसे ज़्यादा सोर्सिंग करते हैं चीनी की, वो करते हैं डीलर्स। यानी
105 ملیں ہیں تو ڈیلرز جو ہیں وہ ہوتے ہیں 40-50 عام طور پر پورے ملک میں, جو دراصل ٹرکوں کے حساب سے لیتے ہیں اور پھر وہ آگے سپلائی کرتے ہیں. یہ آپ درست کہہ رہے ہیں 105 ملیں, فنکشنل اس وقت 80 ہیں. فنکشنل اس وقت کم. جی. تو ظاہر ہے جب ان ساری ملوں کا سودا جب مارکیٹ میں آنے کے لیے آپ کے لیے ضروری ہے, اگر آپ نے روکنا ہے تو ان ڈیلرز کو پکڑ لیں کیونکہ ان کا نمبر تھوڑا ہے. تو ان ڈیلرز کو جب آپ نے پکڑ لیا ہے تو اس وقت سچویشن یہ ہے کہ منڈی میں چینی نہیں ہے لیکن شوگر ملز کے پاس موجود ہے, کیونکہ سب سے بڑا جو ذخیرہ کرنے کی صلاحیت ہے سٹورز ہیں وہ شوگر ملز کے پاس ہے, تو وہاں چینی پڑی ہوئی ہے. شوگر ملز بیچنے کو ولنگ ہے لیکن اپنے درمیان میں سے کنڈیوٹ جو ہے اس کو نکال دیا ہے, اس کے اوپر طرح طرح کے الزام لگا کے کہ یہ سٹے بازی کرتے ہیں, یہ فارورڈ ٹریڈنگ کرتے ہیں. آپ نے 30-35 لوگوں کو گرفتار کر لیا, 7 کو آپ نے کراچی میں گرفتار کر لیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت نے پورے کا پورا انڈسٹری کا گلا گھونٹ دیا. اس کے بعد چینی اگر آپ کہیں کہ اس کی قیمت نہ بڑھے تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک ان نیچرل بات ہے. چینی کی قیمت آٹومیٹکلی بڑھنی ہے. اب حکومت کے پاس چونکہ آلٹرنیٹ اچھا, حالانکہ اس کے برعکس ایک عمومی تاثر یہ تھا جو حکومتی حلقوں کی جانب سے محسوس کیا جاتا ہے کہ چونکہ حکومت اس مافیا کے گرد گھیرا تنگ کر رہی ہے, اس وجہ سے یہ مصنوعی بحران پیدا کرتے ہیں اور پھر قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے. جامی صاحب, یہ جو ہمارے ہاں بہت سارے جو چونکہ بزنس کی شکل ہمارے ہاں ریئل بزنس کی شکل نہیں ہے پورے پاکستان میں مجموعی طور پہ, تو لہٰذا یہاں پر بڑے آرام سے آپ اپنی نااہلی اور نکمے پن کو چھپانے کے لیے, بے تدبیری کو چھپانے کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک مافیا ہے. مثال کے طور پہ اس حکومت کی طرف سے تو میڈیا کو بھی ایک وقت میں مافیا کہا گیا تھا, یہاں پہ آٹے کی ملوں کو بھی مافیا کہا گیا, اور حکومت کے اندر خود بھی مافیا, اور حکومت کے اندر خود بھی مافیا ہے. اس کے مخالف اس کو مافیا کہتے ہیں, مخالف اس کو مافیا, یہ اپنے مخالفوں کو مافیا کہتی تھی جب ان کی حکومت. تو آپ اپنی بے تدبیری کو چھپانے کے لیے طرح طرح کے الزامات لگاتے, چونکہ عمران خان صاحب. مگر ابھی صاحب ایک بات بتائیں مجھے, جی, جب آپ گنے کی قیمت مقرر کرتے ہیں, سرکار کرتی ہے, سرکار, ہاں جی, تو پھر شوگر کی قیمت مقرر کیوں نہیں کرتے؟ شامی صاحب, یہ سب سے اہم نکتہ ہے. اس کی وجہ یہ 2 لیٹرز ہیں. یہ 2 لیٹرز ہیں. ایک خط اسی سال لکھا گیا حکومت کی کو شوگر مل ایسوسیشن لکھا, اور انہوں نے کہا کہ جناب گنا 200 روپے سے اوپر چلا گیا ہے تو اب کیا کریں. یہ حماد اظہر صاحب کا خط ہے جس پہ ان کے ابھی تو پریس کانفرنس میں انہوں نے بڑا فخر کا اظہار کیا اس پہ کہ کاشتکار کو ہم نے بڑی قیمت لے کے دی ہے. بالکل, تو اس کے جواب میں انہوں نے خود کہا ہے کہ جناب پریویلنگ پرائس آف دا شوگر. ہاں جی, تو اگر آپ اس کے کمپیریزن میں کریں تو یہ پرائس اس کی ڈیٹرمن کرنے دیں مارکیٹ کو. اگر کاشتکار کو فائدہ پہنچا ہے, آپ نے قیمت زیادہ لے کے دی ہے, تو پھر وہ شوگر بھی مہنگی ہو, پھر شوگر بھی مہنگی ہو. میری گزارش صرف یہ ہے, بڑی سیدھی بات ہے بھئی, آپ نے یا تو آپ گنے کی قیمت نہ مقرر کریں نہ شوگر کی کریں اور مارکیٹ فورسز پہ چھوڑ دیں. جب آپ گنے کی قیمت مقرر کرتے ہیں تو پھر چینی کی بھی کریں, تو پھر چینی کی قیمت بھی مقرر کریں. اس کے ساتھ ایک اور بھی مسئلہ ہے, وہ یہ ہے حکومت کی انڈرسٹینڈنگ کا. وہ یہ ہے کہ آپ حکومت مثلا فارورڈ ٹریڈنگ کا نام انہوں نے سٹے بازی ایک منفی نام دے دیں پہلے کسی ایک چیز کو, کیونکہ یہ سرکاری افسر جو ہیں ان کو کچھ پتہ نہیں ہے بزنس کیسے ہوتا ہے. اب سٹے بازی کیا چیز ہے, فارورڈ ٹریڈنگ کیا چیز ہے, میں آپ کو پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ SEC کو چھوڑ کے اور پاکستان سٹاک ایکسچینج اور کموڈیٹی ایکسچینج کو چھوڑ کے شاید اس حکومت میں ایک آدھ وزیر کے علاوہ سٹے بازی کی اور فارورڈ ٹریڈنگ کی کوئی تعریف بھی نہیں کر سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ فارورڈ ٹریڈنگ جیسے منی لانڈرنگ کے نہیں کر سکتے, اتنا کافی نہیں ہے کہ سٹے بازی کہنا انہیں آتا ہے. نہیں, سٹے بازی مسئلہ یہ ہے کہ سٹے بازی کرنی تو آتی ہے نا. یہاں پہ آپ شامی صاحب دیکھیے کہ سٹے بازی کی عام تعریف یہ ہے سمجھی جاتی, یعنی ہم اس کو ایک چونکہ نیگیٹو ورڈ بنا دیا ہے, ورنہ سٹے بازی جو سٹاک ایکسچینج میں ہوتی ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر. اچھا ذرا میں کموڈیٹی ایکسچینج, میری گزارش ہے کہ 100 باتوں کی ایک بات ہے, آپ شوگر مل ایسوسیشن والوں کے ساتھ بیٹھ جائیں, آپ کسانوں کے ساتھ بیٹھ جائیں, آپ ایک قیمت مقرر کر رہے ہیں, جب اس کے نتیجے میں گنے کی قیمت مقرر کرنے کے نتیجے میں چینی کی قیمت بھی مقرر کر دیں تاکہ مسئلہ حل ہو جائے. اور اگر یہ شارٹیج ہے, آپ اپنا جو گرور ہے اس کو فائدہ ہوتا ہے, اپنی ملوں سے آپ سیلز ٹیکس بھی لیتے ہیں, آپ سے ود ہولڈنگ ٹیکس بھی لیتے ہیں, وہ آپ سب معاف کرتے ہیں, دوسرے ملکوں کے کسانوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں, اور پھر چینی یہاں مہنگی آپ سبسیڈائز کر کے. نہیں, وہ نوجوت سنگھ سدھو نے یہی چینی ہم خریدیں گے
5,300 इंडियन रुपीस, हाँ जी, उसके ऊपर फी टन सब्सिडी होगी। यानी तकरीबन आप देख लें कि $60 से $70 के दरमियान एक्चुअली फी टन सब्सिडी होगी। यही तो अच्छा, इंडिया के पास, लेकिन इंडिया ये सब्सिडी क्यों दे पाता है? क्योंकि उनके पास नैब नहीं है। वहाँ पे तो हुकूमत में भी कोई बड़ी तब्दीली नहीं आई, और वहाँ पे कम से कम सट्टेबाजी और इस तरह के मनफी नाम दे के, मेरा ख्याल अगर हम नैब को एक्सपोर्ट कर दें तो इंडिया की इकोनॉमी का तो बट्टा बैठे ना, वहाँ भेजे इनको। नहीं, ये जो हबीब साहब ने निशानदेही की है ना सब्सिडी के मामले पर, नवजोत सिंह सिद्धू से मंसूब एक ट्वीट भी था जिसमें वो अपने काश्तकारों को तसल्ली दे रहे थे, हौसला दे रहे थे कि ये देखें चीनी की कीमत भारत में ये है, पाकिस्तान में इस कदर महंगी है, गंदम की ये, चावल की ये, अदरक की और आलू और प्याज की ये है, लिहाजा आपके लिए अच्छी मंडी, अगर आपकी चीज़ें वहाँ जा रही हैं तो बिस्मिल्लाह करें। देखिए, तरगीब दे रहे थे। बिजली की कीमत ज़्यादा, खाद की कीमत ज़्यादा, फिर कोई कैलकुलेशन नहीं, कोई अदाद-ओ-शुमार नहीं। आप देखिए अब गंदम अब तो काश्त नहीं हो रही है उसकी, आज गंदम की कीमत उन्होंने बड़े फखर से ऐलान किया। लेकिन अभी भी एक मसला है, आपने 1800 रुपए मुकर्रर तो की, लेकिन सिंध में ये 2000 है हबीब साहब, और जो सिंध के करीब इलाकों में रहने वाले पंजाब के काश्तकार हैं, उनकी ख्वाहिश ये होती है किस तरीके से कि अपनी गंदन वहां जाकर बेचेंगे, वहां 2000 रुपए काश्त जब हो रही होती है उस वक्त आप ये गन्ने की ये उसकी गंदम की कीमत मुकर्रर करते हैं ताकि उनको अब वो कल्टीवेट करने के लिए एरिया ज्यादा मुख्तसर। हबीब साहब मुख्तसर ये बताएं, अब ये जो सर्कल टूटा है चेन सप्लाई का, चीनी महंगी हो गई है, इसका कोई हल है हुकूमत के पास, या ये बढ़ती रहेगी, सारिफ मुतासिर होता रहेगा? देखिए, एक बिजनेस एंड ट्रेड में एक लफ्ज़ यूज़ किया जाता है कि लीस्ट गवर्नमेंट इज़ द बेस्ट गवर्नमेंट। अगर ये गवर्नमेंट पीछे चली जाए, यानी आप कह रहे हैं माफी पे हाथ ना डालें? नहीं, इसमें जो मफरूज़े तय किए, देखिए एक है मार्केट फोर्सेस पे अगर छोड़ दे चीजों को तो ये चीजें खुद ब खुद एडजस्ट हो जाएंगी। मार्केट फोर्सेस तो मनमर्जी करेंगी, आगे रमजान शरीफ आ रहा है, सप्लाई चेन पे तवज्जो दे, सप्लाई दुरुस्त होगी, कीमत दुरुस्त हो जाएगी। देखिए, हुकूमत का प्रॉब्लम यह है शामी साहब कि हुकूमत अनरियलिस्टिक प्राइस पहले मुकर्रर करती है, फिर उसके ऊपर अटक जाती है। ये ऐनक है, अगर ये 100 रुपए की हुकूमत मुकर्रर कर दे इसकी कीमत, तो जरूरी नहीं कि मार्केट, परफेक्ट मार्केट में हो सकता है ये 95 रुपए की हो सकता है ये 105 रुपए की हो, तो लिहाजा गवर्नमेंट को पीछे हटना पड़ेगा। शामी साहब, हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये पैदा हो गया कि वो जो 2 रिपोर्टें हैं, एक तो कमीशन जो बना था, आपको याद होगा, उस कमीशन में चूंकि एक फॉल्टी कमीशन था, उसने एक फॉल्टी रिपोर्ट दी है, और एक फॉल्टी रिपोर्ट के ऊपर एक फॉल्टी पॉलिसी बनी है, जिसके नतीजे में ये पूरा बहरान और क्राइसिस पैदा हो गया। अब सर मुझे एक ब्रेक भी आ गया। आप जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, जो शुगर इंडस्ट्री है, इतनी बड़ी आपकी इंडस्ट्री, आप उनको बुलाएं, मैं अर्ज करता हूं, वज़ीर आज़म बैठे, मैं अर्ज करता हूं, कैलकुलेट करें, मैं अर्ज करता हूं, काम कर ले, फैसला कर ले। अभी हमें ब्रेक ले रहे हैं प्रोग्राम में। ब्रेक के बाद शामी साहब जो निशानदेही करें, हसन इकबाल साहब हमें ज्वाइन करेंगे। आप जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन पंजाब जोन के, वो हुकूमत से क्या फरियाद करते रहे हैं, दरामद करें, उस पर उनका क्या कहना है, चीनी किस कदर महंगी हुई, उसके ज़िम्मेदार कौन है, ये सब तमाम सवाल उनकी खिदमत में रखेंगे। यहाँ एक ब्रेक, और हबीब साहब आपको बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, एक ब्रेक बाद आपसे मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। अभी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है हसन इकबाल साहब ने, आप जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान शुगर मिल एसोसिएशन पंजाब जोन के। जो गुफ्तगू हुई चीनी की कीमत, उसकी प्रोडक्शन, और जो चीनी का सर्कल होता है मार्केट और सारिफ तक पहुँचने में, और जो भारत से दरामद होती है चीनी, उस मामले पर इस सारी गुफ्तगू को सुनने के बाद एक इंतहाई अहम वज़ीर ज़िम्मेदार जिनका ताल्लुक़ पंजाब से, उनका भी मुझे ब्रेक में फ़ोन आया था। वो ये फरमा रहे थे कि जितनी चीनी पैदा आप करते हैं उसको दिनों पर तकसीम कर लें और उतनी ही निकालें जितनी फ़ी दिन आपको ज़रूरत है, मामलात सेटल हो जाएंगे। दूसरा, वो ये भी एतराफ़ कर रहे थे कि हमें ये सारी मैयर्स लेने से पहले स्टेक होल्डर्स को वाकई ऑन बोर्ड करना चाहिए, जो आप भी फरमा रहे थे। और फिर बुनियादी बात यह है कि कीमत तो मुकर्रर नहीं करते, ये नुक्ता अलबत्ता उसका जवाब वो नहीं दे सके। कीमत मुकर्रर करें, पर आप जब कीमत मुकर्रर नहीं करते, आप कैसे कहेंगे ये महंगी चीज़ है? बिल्कुल ठीक, ये सस्ती चीज़ है। बिल्कुल ठीक, अच्छा बात है। हसन साहब, आप फरमाइएगा, चीनी हमारे पास कम थी जो भारत से दरामद करवाना पड़ गई? थैंक यू वेरी मच शामी साहब और जामी साहब, हबीब साहब ने और शामी साहब ने बड़ी तफसील में फैक्ट्स फिगर्स के साथ हर चीज़ नाजरीन को दिखाई, और इस तमाम गुफ्तगू का लुब्बे लुआब ये है कि जितनी चीनी हमारी ज़रूरत है वो हमारे पास मौजूद है। इस वक्त चीनी अगर इम्पोर्ट की जा रही है, आपके ख्याल में हमें चीनी इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है?
ہمارے پاس چونکہ سر کوانٹٹی موجود ہے، یہ اب حکومت کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہ کس بنیاد پر یہ چینی امپورٹ کر رہی ہے، یہ ان کی اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے، لیکن جو ملک کی ضرورت ہے سر وہ چینی ہمارے پاس موجود ہے سر۔ ٹھیک، تو آپ مجھے بتائیے تو کہ اچھا ہاں بتائیں، اب بات پوری کیجیے۔ 5 سے 6 سیکنڈ کے ڈیلے کے ساتھ آپ کو ہماری آواز آئے گی، اس لیے آپ بات پوری کیجیے۔ جی میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ وہ چینی چونکہ ہمارے پاس موجود ہے، لیکن اب مسئلہ جو سب سے بڑا اس وقت ہے وہ یہ ہے کہ چینی ہمارے پاس گوڈاؤنز میں موجود ہے، لیکن انفارچونیٹلی ہم پوری کوشش کے باوجود، پوری تگ و دو کے باوجود وہ بازاروں میں، مارکیٹس میں، عوام تک وہ پہنچانے سے قاصر ہیں۔ اس کی ریزن آپ نے ڈسکس کی ہے کہ وہ ڈیلرز جو شوگر ملوں سے چینی اٹھاتے تھے، وہ بڑے ڈیلرز تھے، ان پر کیسز درج ہوئے ہیں اور وہ اب مارکیٹ میں نہیں ہیں، وہ چینی نہیں اٹھا رہے۔ دوسری ریزن یہ ہے کہ حکومت نے 25 مارچ کو ایک آرڈر جاری کیا ہے اور اس میں شوگر ملوں کو یہ حکم دیا گیا ہے اور ساتھ ڈیلرز کو بھی کہ صرف وہ ڈیلر چینی جو ہے وہ اٹھا سکیں گے ملوں سے جو ڈپٹی کمشنرز، ضلع ڈپٹی کمشنرز کے پاس رجسٹرڈ ہوں گے۔ اب جب تک وہ ڈیلر رجسٹر نہیں ہوتے، اس میں ایک ریکوائرمنٹ تو ڈپٹی کمشنر کے پاس رجسٹریشن کی، اس کے ساتھ ساتھ جو فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہے اس کی ریکوائرمنٹس ہیں ملوں کے لیے کہ جب آپ چینی دیں گے تو ڈیلرز کا شناختی کارڈ نمبر، ڈیلرز کا نیشنل ٹیکس نمبر، ان کا جو سیلز ٹیکس رجسٹریشن نمبر ہے اور اس کے ساتھ ان کا اکاؤنٹ نمبر جو ان کے اپنے CNIC پر ہو، اور وہاں سے پیسہ ٹرانسفر ہو کر ملوں میں جائے تو تب جو ہے چینی ان کو آپ دے سکتے ہیں۔ اب ملیں بھی پابند ہیں، ضلع انتظامیہ پوری کوشش کے باوجود ایسے ڈیلر رجسٹر نہیں کر سکی۔ ہم نے کل پرسوں ہی ایک خط جو ہے جناب چیف سیکرٹری صاحب پنجاب کو لکھا ہے اور ان کو ریکویسٹ کی ہے کہ آپ جو ہے وہ ان کی رجسٹریشن کو کریں، مکمل کریں، تاکہ ہم چینی دینے کو تیار ہیں۔ اور جہاں ڈپٹی کمشنر نے ہم سے رابطہ کیا ہے، ہم نے ڈائریکٹ ان کا ملوں کے ساتھ بھی رابطہ کروایا ہے اور ہم ان کو چینی زیادہ سے زیادہ مہیا کر رہے ہیں تاکہ مارکیٹ میں کم از کم جو ہم پوری کر سکتے ہیں اس کو تو پورا۔ لیکن اصل ایشو جو ہے وہ یہی ہے کہ اس وقت جو ڈیلرز کی رجسٹریشن ضلعی سطح پر ہونی ہے وہ نہیں ہو رہی، نہیں ہو پا رہی، اور اس میں جو رکاوٹیں ہیں میں نے آپ کو پہلے عرض کیا چینی کس قیمت پر اب فروخت ہو رہی ہے، یعنی کس قیمت پر چینی لوگوں کو مل سکتی ہے؟ سر 106 سے 110 بھی گئی ہوئی ہے ان دنوں۔ وہ تو ٹھیک ہے نا، گئی ہوئی ہے نا، کتنے پہ فروخت ہونی چاہیے؟ دیکھیں یہ آپ کا آپ کی رائے کیا ہے اس میں؟ دیکھیں میری گزارش یہ ہے کہ حکومت نے، جب آپ نے بڑے صحیح اس کا تجزیہ کیا پہلے سیگمنٹ میں کہ حکومت نے گنے کی قیمت 200 روپے فکس کی، ہم اس وقت بھی گزارش کرتے رہے کہ 200 پر گنا نہیں مل رہا، کیونکہ سندھ کا بارڈر بھی کھلا ہوا تھا، KP کا بارڈر بھی کھلا ہوا تھا اور گنا پنجاب سے باہر جاتا رہا اور اس وجہ سے ہماری شوگر ملوں کو کم مقدار میں ملا۔ پھر کمپٹیشن میں یہ گنا 360 روپے تک بھی گیا۔ اب آپ امیجن کریں کہ اگر 200 روپے والا گنا جو ہے 360 تک بھی اگر جائے، اس کے درمیان میں چلتا رہا ہے، تو چینی تو ظاہر ہے اس کی گنے کی قیمت کے مطابق ہوگی نا کہ 80% جو ہے وہ را مٹیریل وہ گنا ہے، یہ اس کے مطابق ہی جو ہے نا وہ اس کی قیمت ہوگی۔ دو نکتے ہیں سر، ایک آپ نے فرمایا چینی موجود ہے، اس کے باوجود چینی مہنگی ہے، اس پر حکومتی حلقے جو ذمہ دار ہیں جو اس معاملے کو دیکھتے ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ لیٹ سے اگر 100 من ضرورت ہے روزانہ تو آپ 70 من ریلیز کریں گے، پھر مینیپولیٹ کریں گے تاکہ پرائسز اوپر چلی جائیں۔ اور دوسرا نکتہ وہ یہ اٹھاتے ہیں کہ یہی وجہ جب اس سے پہلے چینی امپورٹ کی گئی تھی تو وہ فوراً چینی کی قیمت 71 روپے فی کلو تک آ گئی تھی جو 96 تک جا پہنچی تھی۔ تو یہ دو اعتراضات، دو نکتے دلیل کے طور پر پیش کیے جاتے ہیں۔ دیکھیں جامی صاحب، دلیل تو کسی طریقے سے بھی دی جا سکتی ہے، لیکن یہ ایک مارکیٹ کی کموڈیٹی ہے اور مارکیٹ ظاہر ہے اس پر کچھ مارکیٹ کے اثرات بھی ڈیفینیٹلی ہوں گے، کیونکہ بہت سارے لوگ درمیان میں ہوتے ہیں۔ صرف شوگر مل اس میں نہیں ہے، شوگر مل تو مینوفیکچر کرتے ہیں، اس کے آگے ڈیلرز ہیں، سب ڈیلرز ہیں، پھر اس کے بعد ریٹیلرز ہیں، یہ کہیں نہ کہیں کچھ ایسا سلسلہ ہو سکتا ہے لیکن یہ ایک مارکیٹنگ میکنزم ہے۔ کوئی بھی اپنے پاس چینی جو ہے وہ سٹور کر کے رکھ نہیں سکتا، مارکیٹ میں ہر ایک کو بیچنی ہے۔ اس وقت آپ دیکھ لیں سچویشن کہ ہم آفر کر رہے ہیں، ہم ضلع انتظامیہ کو آفر کر رہے ہیں، حکومت کو آفر کر رہے ہیں کہ جی آپ مطلب ہے جو ہماری لاسٹ پرائز پہ ڈیلر لے رہے تھے آپ کسی کو ڈپیوٹ کریں، ہم اس کو دینے کو تیار ہیں سبجیکٹ ٹو کمپلیشن آف فارمیلٹیز۔ تو یہ کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے کہ جو کوئی ڈھکا چھپا ہو۔ میں آپ کو ایک بات عرض کروں گا کہ جب حکومت نے کمیٹی بنائی تھی پہلی شوگر کے بارے میں، مرکزی حکومت نے، اس میں گنے اس میں قیمت کوئی پرپوزل دی گئی تھی منسٹری آف پروڈکشن کی طرف سے، گنے کی قیمت انہوں نے لی تھی 191 روپے، یہ ریکارڈ پہ ہے، میرے پاس یہ موجود ہے، میں آپ کو پیش بھی کر سکتا ہوں۔
उस वक्त उन्होंने कहा था कि इस कीमत पर, उन्होंने कहा था, हमारा ये वर्जन नहीं था, उन्होंने कहा था कि चीनी की कीमत 72 रुपए होनी चाहिए। आज जो एवरेज प्राइस है वो तकरीबन 265 जो है ना, जो ये कैन कमिश्नर साहब पंजाब ने निकाली है वो 265 है। वो 190 पर अगर कीमत जो है वो 72 हो तो आप देख लें कि 270 उन्होंने निकाली है, हमारी नहीं। हम तो कहते हैं इससे भी ज़्यादा है, लेकिन इस कीमत पर भी निकालें तो ये भी तकरीबन 95-96 रुपए में जाकर आप ये कहते हैं कि आप चीनी देने को तैयार हैं, चीनी दे रहे हैं, आप कोशिश करें चीनी रिलीज़ की जाए, लेकिन आप कह रहे हैं जो हुकूमत ने नई मेयर्स ली हैं, जो डीसी के पास रजिस्ट्रेशन होगी डीलर की, या उसके NTN ID कार्ड या उसका अकाउंट नंबर आएगा, उसकी वजह से तातुल हो रहा है। तो ये जो गवर्नमेंट ने मेयर्स लिए हैं ये तो बेहतर है, इकॉनमी डॉक्यूमेंट होगी, पता होगा कौन सा डीलर कितनी चीनी कहाँ से ख़रीद रहा है, किस अकाउंट से ख़रीद रहा है, तो ये तो एक बड़ा मुस्बत स्टेप फॉरवर्ड है। इस पर क्या एतराज़ है फिर आपको? हमें कोई एतराज़ नहीं है, हम तो इसके साथ हैं। हम ये गुजारिश कर रहे हैं कि अब डिप्टी कमिश्नर साहिबान जो है या केन कमिश्नर साहब जो हैं वो रजिस्टर तो करें ना डीलर्स को, फौरी तौर पर रजिस्टर करें, हमारे पास भेजें। हमने तो उनको मिलों के कॉन्टैक्ट पर्सन, कॉन्टैक्ट नंबर, उनको हर चीज़ जो है वो प्रोवाइड कर दी है। मैं खुद मतलब एज ए सेक्रेटरी जनरल PSMA पंजाब, मैंने अपना नंबर उनके सारे उसमें सर्कुलेट किया है। मैं कह जी कोई प्रॉब्लम हो, आपका डीलर कहीं से अगर चीनी हासिल नहीं कर सकता तो हम जिम्मेदार हैं उसको देने के। लाहौर के लिए हमने इसको कोऑर्डिनेट किया है, मुल्तान के लिए किया है, हम तो वी आर रेडी फॉर दैट। तो काइंडली ये अगर हुकूमत चाहती है कि बिजनेस जो है स्मूथ तरीके से चले तो इन्वायरमेंट को बेहतर करना चाहिए। बिजनेस इन्वायरमेंट जब तक ठीक नहीं होगी, जब तक लोग इसको समझेंगे, क्योंकि डीलर अब इनसिक्योर फील कर रहे हैं, कोई बंदा डीलर रजिस्टर होने को तैयार नहीं है। बहुत शुक्रिया जनाब हसन इकबाल साहब। सर वक्त कम है, एक काम तो है सूबाई हुकूमतों का, अगर ये नहीं कर पा रही तो फिर वजीर आज़म खुद इंटरवीन करें, इनको बुला लें, इन लोगों को बुलाएं, मामला सेटल इनके साथ बैठे। ठीक है, इससे जुड़ा एक और अहम इशू सर, आज की एक बहुत अहम खबर थी, रियासत की मुद्दत में FIR दर्ज हुई है FIA की जानिब से। जहांगीर तरीन एंड फैमिली, उनके बेटे के खिलाफ 2 मुकदमात हैं और 3.25 अरब रुपए के मालियाती फ्रॉड का एक इल्ज़ाम है और मनी लॉन्ड्रिंग का दूसरा इल्ज़ाम है। और कहा गया है कि PTA रहनुमा ने अपने दामाद की बंद फैक्ट्री में JW ग्रुप से 3.25 अरब मुंतकिल किए, जो कि कहीं नहीं थी, उस पर इन्वेस्ट की और फिर बाहर ले गए। पहली बात उनका रद्दअमल भी है, उन्होंने मुस्तरद किया, इसको मुस्तरद किया है। मेरी उनसे गुफ्तगू भी हुई है और तफसील के साथ हुई है। उनको खुद समझ में नहीं आ रहा कि उनके उस्ताद क्या पढ़ रही है और किस बात की उनको सजा दी जा रही है, किस बात के कान किसी ने भर दिए। तो बात यह है कि ये जो ग्रुप है, जमालदीन वाली ग्रुप है ना, जी JW, 12,000 वर्कर्स जो हैं इसमें बराह रास्त काम कर रहे हैं इनके यहाँ। हाँ जी, 50,000 किसान, ट्रांसपोर्ट वाले वर्कर्स वो इससे वाबस्ते हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली। 70 अरब रुपया इनका रेवेन्यू है सालाना का, टर्नओवर। 15 अरब रुपए ये टैक्स देते हैं सालाना। और पाकिस्तान के सबसे बड़े टैक्स देने वालों में इनका शुमार होता है जहांगीर तरीन का। और ये इतने ऑर्गेनाइज्ड है। अब इन्होंने, इनकी इंडस्ट्री है, ये कुछ सरकारी कारखाना नहीं है। इन्होंने किस कंपनी में कितनी इन्वेस्टमेंट की, क्यों की, ये वो जाने, उनकी दूसरी कंपनी जाने, उसके शेयर होल्डर जाने। कल तक उठा रखे इस मौजू ये FIA कहाँ आ गई बीच में? चलें, ये FIA का क्या काम है? ये जो सवाल निशान है आपका, ये SCCP का काम है, ठीक है, ये FBR का काम है, FBR का, ठीक, क्या तमाशा लगाना चाहते हैं? ये जो आपने सवाल उठाया है, इस सवाल को कल भी हम उठाएंगे और इसका जवाब हासिल करने की कोशिश करेंगे और मुसलसल हमारा PDM का मौजू भी रहता जा रहा है, उस पर बात करेंगे। फिलहाल एक ब्रेक। नाज़रीन, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम वक्त यहाँ ख़त्म हुआ। चाहता है आपसे मुलाकात कल, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।